बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बिग सेवन में खुश आमदीद। मैं हूं वहाब हसन। नाज़रीन, सबसे पहली स्टोरी बड़ी इंटरेस्टिंग है। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट को भी इसका बड़ा इंतजार था और जो रूलिंग पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनको भी बड़ा इंतजार था। इलेक्शन कमीशन की जानिब से सेनेट इंतखाबात की जो तारीख है, जिस तारीख को सेनेट इंतखाबात होने हैं, वो तारीख अनाउंस कर दी गई है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सेनेट इंतखाबात के लिए शेड्यूल कर दिया है, जिसके तहत कौमी और सूबाई असेंबली में पोलिंग 3 मार्च को होगी। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जारी करदा शेड्यूल के मुताबिक चारों सूबाई असेंबलियों और कौमी असेंबली में सेनेट इंतखाबात के लिए 3 मार्च को पोलिंग होगी। यानी कि 3 मार्च को सेनेट इंतखाबात के लिए दंगल लगेगा। और जो खबरें इससे पहले हम तक मौसूल हुई थी जराए के मुताबिक कि वहां पर शो ऑफ हैंड्स के तहत बैलेटिंग होगी, ओपन बैलेटिंग होगी, इसके मुतालिक भी कुछ खबरें हैं। पोलिंग का अमल 3 मार्च को सुबह 9 से लेकर शाम 5 बजे तक जारी रहेगा, जबकि इस्लामाबाद के लिए स्पेशल सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन और सीक्रेटरी जफर इकबाल हुसैन, पंजाब के लिए सूबाई इलेक्शन कमिश्नर गुलाम असरार खान और सिंध के लिए खास करके सूबाई इलेक्शन कमिश्नर एजाज अनवर चौहान, खैबर पख्तूनख्वा के लिए सूबाई इलेक्शन कमिश्नर शरीफुल्लाह, जबकि बलूचिस्तान सूबाई इलेक्शन कमिश्नर मोहम्मद रज्जाक रिटर्निंग ऑफिसर जो हैं वो वहां पर तैनात होंगे। और सारे मामलात इलेक्शन कमीशन के हवाले से और सिक्योरिटी के हवाले से, शफाफ इलेक्शन के हवाले से और जो हॉर्स ट्रेडिंग और दीगर जो मामलात हैं उनकी रोकथाम के लिए इन तमाम तर कमिश्नर्स को मुख्तलिफ सूबों में तैनात किया गया है। और सारे मामलात उनके हैंड ओवर किए गए हैं कि इन इलेक्शन को जो सेनेट में होने जा रहे हैं उन्हें शफाफ बनाया जाए। ये जिनके अब से कुछ देर कबल मैंने नाम शेयर किए हैं आपसे, वो रिटर्निंग ऑफिसर होंगे मुख्तलिफ सूबों में। इंतखाबी शेड्यूल के मुतालिक आपको नाज़रीन बताता चलूं कि शेड्यूल के तहत उम्मीदवार 12 और 13 फरवरी तक कागजात नामजदगी जमा करवा सकेंगे। यानी कि जो उम्मीदवार हैं जिनका ताल्लुक किसी भी पार्टी से है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हो गई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, JUI है, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या दीगर जमातें जो सेनेट इलेक्शन में हिस्सा लेना चाह रही हैं, उनके जो उम्मीदवार हैं वो अपने कागजात नामजदगी 12 और 13 फरवरी तक जमा करवा सकते हैं। उम्मीदवारों की फहरिस्त 14 फरवरी को जारी की जाएगी और उन तमाम लोगों के नाम इस फहरिस्त में होंगे जो इस इलेक्शन में हिस्सा लेने जा रहे हैं। मुख्तलिफ पार्टी से उनका ताल्लुक होगा। अपोजिशन जमातें के जो उम्मीदवार हैं जो नामजद किए गए हैं अपोजिशन जमातों की जानिब से, वो भी बढ़ चढ़कर इसमें हिस्सा ले रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी अरकान हैं जो इस इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से खास करके वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से गुज़श्ता कई दिनों से ये दावे किए जा रहे हैं कि क्लीन स्वीप होगा और जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून या पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की जो जमातें हैं उनके पास जो सीटें हैं उनकी सीटें भी बड़े मार्जिन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो ज़मरे में आएगी, उनके नाम होगी, उनका सहरा जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के सर सजेगा। यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर उम्मीद है इस मामले के हवाले से। और उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल नाज़रीन 15 और 16 फरवरी को होगी। उम्मीदवारों के एतराज़ात 19 और 20 फरवरी को निपटाए जाएंगे। इलेक्शन कमीशन उम्मीदवारों की नजरसानी और फहरिस्त 21 फरवरी को जारी करेगा, जबकि सेनेट इंतखाबात से दस्तबरदार होने के लिए जो उम्मीदवार सेनेट के इंतखाबात से दस्तबरदार होना चाह रहे, खा वो कोई भी रीजन हो, अगर वो उम्मीदवार दस्तबरदार होना चाह रहा है किसी भी दबाव या किसी भी मामलात के तहत, तो 22 फरवरी तक कागजात नामजदगी वो उम्मीदवार वापस ले सकेगा। ये इलेक्शन कमीशन की जानिब से पूरा शेड्यूल जो है वो वाज़ेह तौर पर जारी कर दिया गया है। नाज़रीन, इस सारे मामले पर हम बात करेंगे, गेस्ट भी हमारे साथ मौजूद होंगे, डिटेल बात होगी, लेकिन इस ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक। नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी सेनेट इलेक्शन से मुतालिक इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो तारीख है इलेक्शन की वो जारी कर दी गई है और उसका ऐलान कर दिया गया है। नाज़रीन, वाज़ेह ये रहे कि 11 मार्च को 52 सेनेट मुद्दत पूरी करके रिटायर हो जाएंगे। ताहम सेनेट की 48 नशिस्तों पर इंतखाबात होंगे और इस तरह ऐवान बाला के अरकान की तादाद 100 हो जाएगी और सेनेट में इंतखाबात जो है वो मुतनासिब नुमाइंदगी और सिंगल ट्रांसफरेबल वोटिंग के जरिए पॉसिबल बनाई जा सकेगी। यहाँ पर यह बात भी काबिल जिक्र है कि सीक्रेट या ओपन वोटिंग का फैसला सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समात रेफरेंस का फैसला के बाद ही होगा, जबकि पंजाब और सिंध में 11-11, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में 12-12 और इस्लामाबाद की नशिस्तों पर पोलिंग होगी। इस्लामाबाद की नशिस्तों पर जो पोलिंग होने जा रही है वो 2 नशिस्तों पर होगी। ये बड़ा ही अहम मामला है सेनेट इंतखाबात के हवाले से, चूंकि कई दिनों से पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट भी इस पर बयानबाजी कर रही है। जिस तरह से हम बारहा इसका तस्करा करते हैं अपने प्रोग्राम्स में, अपने बुलेटिन्स में, कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की जानिब से गुज़श्ता कई दिनों से, कई महीनों से, कई हफ्तों से जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगेंस्ट, यानी कि इमरान खान के अगेंस्ट जलसे किए जा रहे हैं और डेडलाइन भी दी गई थी रूलिंग पार्टी को कि 31 जनवरी यानी कि डेडलाइन थी कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुस्ताफ़ी नहीं हो जाती या वज़ीर आज़म इमरान खान साहब मुस्ताफ़ी नहीं हो जाते तो लॉन्ग मार्च किया जाएगा, या फिर सेनेट इलेक्शन से कबल पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की जो जमातें हैं, उनके सेनेटर्स हैं, उनके कौमी और सूबाई असम्बली के अरकान हैं, वो तमाम तर मुस्ताफ़ी हो जाएंगे। लेकिन इस तरह की कोई भी सूरत हाल हमने अभी तक नहीं देखी है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जानिब से जिस तरह से स्ट्रॉन्ग मौक़िफ़ इस हवाले से अपनाया गया, चाहे वो शेख रशीद की जानिब से हो, चाहे वो दीगर वज़रा या अरकाने पार्लियामेंट की जानिब से हो, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का जितने भी जलसे जुलूस थे उस हवाले से हुकूमती पार्टियों की जानिब से स्ट्रॉन्ग मौक़िफ़ रखा गया और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की जानिब से जिस तरह से बारहा हुकूमत पर प्रेशर डालने की कोशिश की गई या प्रेशराइज करने की कोशिश की गई, तो हमने माजी में भी यही देखा कि हुकूमत प्रेशराइज नहीं हुई। हुकूमत की जानिब से, इमरान खान की जानिब से यही कहा गया कि आपको अगर जलसे करने हैं, जुलूस करने हैं, तो आप शौक से कीजिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या हुकूमत को इस तरह कोई फर्क नहीं पड़ता। 2-3 दिन कबल हमने देखा कि हैदराबाद में पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का जो है वो जलसा भी हुआ और उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो चेयरमैन हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से माज़रत वो स्ट्रॉन्ग मौक़िफ़ अपनाया गया। उन्होंने यही कहा कि इस्तीफ़े तो नहीं दिए जा रहे, लेकिन जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उसका स्ट्रॉन्ग मौक़िफ़ सेनेट इंतखाबात के हवाले से है, वो हिस्सा ले रहे हैं। और जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान की जानिब से बारहा कहा गया कि अगर इस्तीफ़े देने हैं सेनेटर्स को तो चेयरमैन सेनेट को दिए जाएं, कायदीन को ना दिए जाएं। इस तरह से हमने 2 सेनेटर्स ऐसे भी देखे जिन्होंने मुस्ताफ़ी होने के बाद जो है उनकी पेशी हुई, सेनेट चेयरमैन सेनेट ने उनको बुलाया और अगर पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के वो 2 अरकान जिनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से था, अगर वो चाहते तो वो उस वक्त भी इस्तीफा दे सकते थे, उस वक्त भी चेयरमैन सेनेट के सामने ये मामला रख सकते थे। लेकिन उस वक्त उन दोनों अरकान की जानिब से, सेनेटर्स की जानिब से यही कहा गया कि जो इस्तीफा दिया गया है वो वापस दे दिया जाए, चूंकि हमने तो कायदीन को ये इस्तीफे जमा करवाए थे, यहां पर नहीं करवाए गए थे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से हमेशा से यही मौक़िफ़ रहा कि अगर इस्तीफे देने हैं, मुस्ताफ़ी होना है, तो असेंबली फ्लोर में आके मुस्ताफ़ी हुआ जाए। फिर उसके बाद अगर इलेक्शंस होने हैं, मिड टर्म इलेक्शंस करवाने हैं, तो उस पर भी गौर कर लिया जाएगा। लेकिन इस तरह की पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की जानिब से अभी तक कोई ऐसा फैसला नहीं किया गया। अब सेनेट इलेक्शन के हवाले से जो है अब बाज़गश्त है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से भी पुरअज़्म जो है वो एक जेस्टर जा रहा है इमरान खान साहब की जानिब से, खास करके और दीगर जो उनके सेनेटर्स हैं, कि अगर सेनेट के इंतखाबात हो रहे हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़े मार्जिन से वो वहां पर सीटें जीतेगी। और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का जो सवाल है वो यही है कि ओपन बैलेटिंग या शो ऑफ हैंड्स के हवाले से जो करारदाद है, ये जो अमेंडमेंट है, वो इस सारी सिचुएशन में इस वक्त करना क्या पॉसिबल है, चूंकि अभी तक जो बिल है वो कौमी असम्बली में ही है, सेनेट तक वो बिल अभी तक नहीं गया है। चूंकि अगर वो अमेंडमेंट होती तो सेनेट से ही वो बिल पास होगा। तो अभी तक सेनेट इंतखाबात के हवाले से कोई भी इस तरह की सूरत हाल सामने नहीं आई है। 3 मार्च को ये इलेक्शन होने जा रहे हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, और शेड्यूल के मुताबिक चारों सूबाई और कौमी असम्बली के जो है वो सेनेटर्स
وہ اس میں حصہ لیں گے۔ غوث خان صاحب، سینیٹر غوث خان نیازی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سینیٹر صاحب بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے۔ 3 تاریخ کو الیکشن ہونے آپ کی پارٹی کی جانب سے اس الیکشن پر کیا موقف ہے اور کیا تیاری ہے؟ سب سے پہلے تو میں یہ جاننا چاہوں گا آپ سے۔ غوث صاحب آپ سن سکتے ہیں ہمیں؟ جی آواز آ رہی میری؟ جی اچھا، میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے تاریخ اناؤنس کر دی گئی ہے سینٹ انتخابات کے حوالے سے، تو آپ کی جماعت اس پر کیا موقف رکھتی ہے؟ اور دوسرا یہ کہ ابھی تک کی کیا صورتحال ہے؟ آپ کی جماعت کی جانب سے کوئی تیاری وغیرہ کر لی ہے الیکشن کی؟ دیکھو جی، تیاری تو ہے۔ ہماری پارٹی نے اپلیکیشن مانگی تھی اور پھر ہمارے ڈیٹ تو بھی رہتی تھی، لیکن الیکشن کمیشن نے غیر متوقع طور پہ جلدی شیڈول کا اعلان کر دیا ہے۔ ہمارا خیال ہے کہ 15-16 کو یہ کاغذات نامزدگی ہوں گے، اور مجھے سمجھ نہیں آتی اتنی جلدی کیا تھی کہ جی ہفتے والے یہاں پہ چھٹی ہوتی ہے، جمعہ اور ہفتے 2 دن کے لیے وہ کاغذات نامزدگی یعنی کہ کل اور پرسوں جمع ہوں گے۔ تو ہماری جو تیاری درخواستیں جمع ہیں، پھر پارٹی کی عادت میں فیصلہ کرنا ہے کہ کس کو ٹکٹ دینا ہے۔ ہماری انشاءاللہ 5 سیٹیں متوقع ہیں پنجاب میں، اور انشاءاللہ ہم وہ 5 سیٹیں جیتیں گے۔ اچھا سینیٹر صاحب، ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا کس کو ٹکٹ دینا ہے؟ نہیں، ابھی تو آج تک تو درخواستیں تھیں، آج رات کو شاید کل فیصلہ ہوگا ابھی کس کو ٹکٹ دینے ہیں۔ اچھا، 2-4 دن پہلے یہ خبریں تھیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے جو ہے وہ سینٹ انتخابات کے حوالے سے امیدواروں کا چناؤ ہو گیا تھا، تو اس متعلق آپ کے پاس کوئی خبریں؟ نہیں یار، کوئی ابھی تو اپلیکیشنیں آج آپ ہی دینا ہے اپلیکیشنوں کا، ٹھیک ہے نا؟ تو ظاہر ہے کہ اپلیکینٹس ہیں، پارٹی نے کوئی ظاہر لیڈرشپ کو ایک مائنڈ ہوتا ہے کہ جی اس میں کس کو ٹکٹ دینا ہے، اور بعض پھر غیر متوقع طور پہ کوئی اچھا امیدوار آ جاتا ہے تو وہ بہتر سمجھتے ہیں تو اس پہ تو ایک سمجھو کہ پارٹی نے ابھی ڈیسائڈ فائنل نہیں کیا، کچھ ناموں پہ ڈسکس ہو رہا ہے، 8-10 نام ہیں، تو 5 کو ٹکٹ ملیں گے۔ تو ابھی آج رات کل متوقع ہے فیصلہ کہ کیا ہوگا، کس کو ٹکٹ دینے۔ اچھا، تو وقت کم ہے، کچھ نام آپ ہم سے شیئر کر سکتے ہیں؟ کن کن ناموں پر غور کیا جا رہا ہے؟ چونکہ کافی سارے نام ہوں گے۔ نام تو ظاہر ہے، اب میں ایسی لسٹ بتا دوں اور پھر وہ بات بن جاتی ہے۔ میں خود بھی امیدوار ہوں، تو پھر میں کسی اور کس کے نام ہو تو ذرا عجیب بات لگے کہ میرا نام دیا میرا نہیں دیا۔ تو اس میں تو میں بہت سارے 8-10 نام ہے، کل تک پتہ لگ جائے گا انشاءاللہ، ابھی کوئی کہنا قبل از وقت ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ جو انتخاب ٹھیک ہے، یہ جو انتخاب ہونے جا رہے ہیں سینیٹر صاحب، یہ شو آف ہینڈز یا اوپن بیلٹنگ کے حوالے سے اگر کچھ آپ بتانا چاہیں کہ چونکہ پاکستان تحریک انصاف کے جو قائد ہیں عمران خان صاحب وزیر اعظم ہیں، ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اگر اپوزیشن اوپن بیلٹنگ کے حوالے سے جو ہے وہ اگر رولا ڈالے گی، اگر کوئی تحفظات ہوں گے تو وہ خود ہی روئے گی۔ دیکھو جی، ہم چاہتے ہیں کہ آئین اور قانون کی جو ہے حکمرانی ہو اور کوئی کام ماورائے آئین نہ ہو۔ اب یہ اگر کہتے ہیں کہ جی بغیر اس کے تو اس کو چاہیے تھا کہ یہ پہلے اس پہ قانون سازی کرتے، آئینی ترمیم کرتے۔ آئینی ترمیم کرنے میں بھی 2-2.5 مہینے لگ جاتے ہیں، جتنا جلدی بھی کیا جائے۔ تو یہ انہوں نے عین اور اچھے موقع پہ کیا جب ان کو خود پتہ چل گیا کہ میری پارٹی میں کوئی شاید انتشار اور ہمارے امیدوار نہ جیت سکیں، تو ان کو شو آف ہینڈ کا یاد آ گیا۔ ابھی پنجاب سے بھی 1-2 جو ہے امین کیمپی انہوں نے کہا کہ ہم پارٹی کو ووٹ نہیں دیں گے۔ تو اس طرح KPK میں بھی جو فلمیں آ رہی ہیں، جو ویڈیوز آ رہی ہیں، اس میں کیا حال ہے، یعنی کہ اتنا شور مچا سے کرپشن کا۔ اچھا، اس ویڈیو کے حوالے سے تو وزیر اعظم خود کہہ چکے ہیں نا کہ اگر یہ ویڈیو میرے پاس پہلے ہوتی تو میں عدالت میں جاتا۔ نہیں، یہ پہلے آپ کو پتا ہے کہ وہ 2 میڈیا پہ کہہ چکے ہیں کہ میں نے پیسے گنتے دیکھے ہیں، 2 لوگوں کو دیکھا ہے، میں نے ان کو ویڈیو دکھائی ہے۔ اچھا، ظاہر ہے ان کو پتا تو ہے نا کہ جی یہ کس نے دی ہے، کس ایکشن لیے ہیں، اور جو زیادہ کرپٹ تھا اسی کو وزیر قانون بنایا ہوا تھا۔ اب دیکھو، زیادہ ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، زیادہ جو مسئلہ ہوتا ہے وہ میں ہوتا ہے اور KPK میں ہوتا ہے، تو یہ دونوں وہاں PTI کے گھومتے ہیں، تو ان کو چاہیے وہاں اپنے اپنے کو کنٹرول کریں، بجائے اس کی اپوزیشن کو ایک دیوار سے لگانے کے اور ایک ایسا ملک میں آئین بحران کھڑا کرنے کے۔
इनको चाहिए कि पाकिस्तान का और मसाइल बहुत से हैं। ठीक है, पाकिस्तान के जो दीगर मसाइल हैं उन पर भी नजरसानी करनी चाहिए। सेनेटर गौस खान नियाज़ी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया था, आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हम दूसरी स्टोरी की जानिब मूव करते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान यानी कि TLP के साथ मुआहदे के तहत उनके मुतालबात पार्लियामेंट में रखेंगे। उनके वही मुतालबात हैं जो फ्रांसीसी सदर की मुल्क बदरी के हवाले से और जो खाके बनाए गए थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उसके अगेंस्ट पाकिस्तान यानी कि TLP तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से बारहा मुतालबा किया गया था और वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से इस पर अब रद्द-ए-अमल यह आया है कि है अपने एक बयान में कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से हमारी बात हुई है और तहरीक लब्बैक ने फरवरी की डेडलाइन खत्म करके 20 अप्रैल कर दी है। इमरान खान ने मजीद ये भी कहा है कि मुआहदे के तहत तहरीक लब्बैक के मुतालबात पार्लियामेंट में रखेंगे और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने गुस्ताखाना खाकों की अशात के मामले पर फ्रांसीसी सफीर की मुल्क बदरी, तौहीन रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो बिल की मंजूरी और फ्रांसीसी अशिया पर पाबंदी के मुतालबात को सामने रखा था। नाज़रीन, TLP के सरबराह जो मौजूदा सरबराह है मौलाना साद रिजवी ने मुतालबा किया है और मुतालबे की मंजूरी के लिए 16 फरवरी की डेडलाइन भी दे रखी थी, जिस पर पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार करना चाहा। लाहौर में पुलिस ने TLP के सरबराह मौलाना साद रिजवी की गिरफ्तारी जो है वो इल्तिवा में डाल दी है और उन्हें हिरासत में लेने के लिए पुलिस की भारी नफरी इकबाल टाउन में उनकी रिहाइशगाह के बाहर जमा कर दी गई थी। लेकिन अभी तक जो उन्होंने फैसला किया है वो यही है कि जो डेडलाइन दी गई थी उसको अब एक्सटेंड कर दिया गया है। हुकूमत पंजाब का इस हवाले से ये कहना है कि मौलाना साद रिजवी का नाम 4th शेड्यूल में डाल दिया है और तहरीक लब्बैक के सरबराह ने यह कहा है कि हुकूमत ने हमारे बुजुर्गों से जो मुआहिदा किया और उस तारीख तक हम हुकूमत के खिलाफ सड़कों पर नहीं निकलना चाहते। अगर हुकूमत ने कोई लॉलीपॉप देने की कोशिश की तो फिर जो कुछ होगा उसकी जिम्मेदार खुद हुकूमत ही होगी। यानी कि साद रिजवी की जानिब से वाज़ेह तौर पर यह कह दिया गया है कि अगर कोई मामला खराब हुआ और तसादुम की जानिब मामला जाता है तो उसकी जिम्मेदार जो है वो हुकूमत ही होगी। पुरअमन लोग हैं और इस वतन के लिए जान देने के लिए भी तैयार हैं। साद रिजवी की जानिब से कहा जा रहा है और जर्रे जर्रे से हमें मोहब्बत और प्यार है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह हाफिज साद हुसैन रिजवी ने अपने बयान में यह कहा है कि फ्रांसीसी सफीर की मुल्क बदरी के मुतालबे पर चट्टान की तरह डट कर खड़े हैं। हम मुल्क के आइन और कानून का एहतराम करते हैं और उसके अगेंस्ट हम नहीं जाएंगे। हुकूमत अपने मुआहिदे पर अमल करे, अपने वालिद के मिशन से 1 इंच पीछे नहीं हटूंगा और ना ही कभी हटने वाला हूं। हुक्मरान हमारी शराफत को कमजोरी ना समझें। ये साद रिजवी की जानिब से बाकायदा तौर पर हुकूमत को ये कहा गया है और वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से इन सारे मामलात पर यह बयान सामने आया है कि अब ये बात पार्लियामेंट में सामने रखी जाएगी और इस पर फिर आगे जो भी फर्दन जो भी बात होगी वो इस पर ही होगी। मुख्तलिफ अजला से आए हुए तहरीक लब्बैक के रहनुमाओं से उन्होंने गुफ्तगू की साद रिजवी की जानिब से और इस गुफ्तगू में बड़ी अहम मामलात पर बातचीत की गई और उन्होंने कहा कि इस तारीख तक हम हुकूमत के खिलाफ सड़कों पर नहीं आएंगे। यानी कि जो डेडलाइन दी गई थी 16 फरवरी की अब वो एक्सटेंड कर दी गई है और जो अब नेक्स्ट जो तारीख है उस पर उस दिन तक अगर हुकूमत की जानिब से कोई एक्शन लिया गया या हमारे मुतालबात मानने की तरफ बातचीत की गई तो तब तक पाकिस्तान जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान है उनकी जानिब से कोई भी इस तरह का कोई कदम नहीं उठाया जाएगा जिससे पाकिस्तान को या पाकिस्तान की सालमियत को कोई खतरा पेश आए। नाज़रीन, अगर हुकूमत ने कोई लॉलीपॉप देने की कोशिश की तो फिर जो कुछ होगा उसकी जिम्मेदारी हुकूमत पर ही आयद होगी और उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह भी कहा है कि हम पुरअमन लोग हैं और इस वतन के जर्रे जर्रे से हमें मोहब्बत और प्यार है। नाज़रीन, इस पूरी स्टोरी पर डिटेल बात करेंगे, हमारे पास गेस्ट भी होंगे लेकिन इस ब्रेक के बाद। मेरे पास कम से कम पानी तो होना चाहिए ना यहाँ पे यार। कहाँ है? कुछ भी नहीं है यहाँ पे। मैं 2-3 बार खांस चुका हूं।
اس پہ گیسٹ کون ہے؟ پہلے لے لو یار، پانی بھی بھجوا دو، مجھے کھانسی ہو رہی ہے، اس کو ملا لو۔ ویلکم بیک ناظرین، پاکستان نے زمین اور سمندر میں ہدف کو نشانہ بنانے والے بابر کروز میزائل کا کامیاب تجربہ کیا ہے۔ یہ ایک بڑی اور ایک ایسی کامیابی ہے جس سے جو سرحد پار بیٹھے پاکستان کے دشمن، جو پاکستان کے خلاف تانے بانے بنتے ہیں، جو سمندری حدود کو کراس کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور پاکستان کے جو سرحدی خلاف ورزیاں ہیں ان کو پار کرنے کی کوشش کرتے ہیں، سرحدوں کو پار کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس پر جو پاکستان کے جو عسکری قیادت ہے اس کی جانب سے یہ اچھا قدم ہے، اور پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ یعنی کہ ISPR کی جانب سے پاکستان نے یہ کہا گیا ہے ISPR کی جانب سے کہ بابر کروز میزائل کا کامیاب تجربہ کیا ہے، اور کروز میزائل 450 کلومیٹر تک ہدف کو نشانہ بنانے کی یہ صلاحیت رکھتا ہے، اور زمین اور سمندر میں ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ناظرین، ISPR نے مزید یہ بھی کہا ہے اس میزائل کے متعلق کہ تجربہ مشاہدہ نیسکوم کے چیئرمین ڈاکٹر سمر کمانڈر اور آرمی اسٹریٹجک فورس کمانڈ اسٹریٹجک پلانز ڈویژن کے سینئر افسران سمیت آرمی اسٹریٹجک فورسز کمانڈ سائنسدانوں اور انجینئرز نے کیا ہے، اور چیئرمین نیسکوم نے آرمی اسٹریٹجک فورم کی تربیت اور آپریشنل تیاروں کے جو ہے معیار کو بھی سراہا ہے۔ ناظرین، یہ ایک قابل فخر پاکستانی فوج کے لیے، پاکستان کی عسکری قیادت کے لیے، چاہے وہ بری فوج ہو، ہوائی فوج ہو یا بحری فوج ہو، ان کی جانب سے جس طرح سے پاکستان کی سرحدی سیکیورٹی کے لیے دن بدن اقدامات کی جا رہے ہیں، پلاننگز کی جا رہی ہیں، اسٹریٹجک جو پلاننگز ہیں وہ کی جا رہی ہیں، تو اس طرح سے جو عالمی سطح پر پاکستان کا ایک جو پاکستان کی جو امیج ہے عالمی سطح پر، وہ ایک بہتر طریقے سے جائے گی، یعنی کہ جو انڈیا کی جانب سے یا دیگر جو پاکستان کے خلاف تانے بانے بنتے ہیں ان کی جانب سے جس طرح سے پاکستان کو عالمی سطح پر بلیک میل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، بلیک لسٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو ان کے اوپر ایک طرح کا یہ ایک منہ توڑ جواب ہوگا فوج کی جانب سے، جس طرح سے یہ ایک بڑا ایک کامیاب تجربہ کیا گیا ہے اس میزائل کا، جو 450 کلومیٹر تک ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور یہ زمین اور سمندر میں ہدف کو بآسانی نشانہ بنا سکتا ہے، یعنی کہ کوئی بھی اگر زمینی سرحد کو کراس کرے گا، کوئی خلاف ورزی کرے گا، تو اس کے خلاف پاکستان کی جو فوج ہے، پاکستان کی بری فوج جو ہے وہ ٹھوس اور مربوط طریقے سے اس کی اگینسٹ، اس کے خلاف منہ توڑ جواب دے سکتی ہے، اور دوسری جانب اور جو سمندری حدود ہیں اس کی بھی اگر کوئی خلاف ورزی کرتا ہے تو بحری فوج کی جانب سے ان کو جو ہے منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ کرنل ریٹائرڈ اسد عمر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ یہ ایک کامیاب تجربہ کیا گیا ہے اور پاکستان کے لیے، پاکستان کی بری فوج، پاکستان کی بحری فوج کے لیے کامیابی کی جو ہے وہ ایک عالمی سطح پر یعنی کہ کہا جائے تو ایک اچھا جیسچر ہے۔ اس متعلق آپ کا موقف جاننا چاہوں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے، ہماری ساری پاکستانی قوم کے لیے انتہائی طمانینت کا باعث ہے یہ جو آج ہمارا تجربہ ہوا ہے، اور یہ اٹ ہیز بین 100% سکسیسفل، اور 480 کلومیٹر رینج کے ساتھ بیسیکلی بابر کروز میزائل ہے 1A، اس کو کیٹیگری کے اندر یہ لے کر گئے ہیں، اور یہ آپ اس کو زمین سے بھی اور ایون سمندر سے بھی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ اس کو فائر کر سکتے ہیں، اور ڈیفینیٹلی آپ یہ ضرور کہہ لیجئے کہ آپ کے پاس ادروائز جو میزائل ٹیکنالوجی ہے اس کے اندر اٹ از این ایڈیشن اینڈ اے ویری پازیٹیو ایڈیشن وتھ انہانسڈ رینجز کی آپ بات کیجئے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پچھلے اسپیشلی چند مہینوں کے اندر آپ نے جس طریقے سے، کیونکہ اس سے پہلے بہت سارا کام ہو رہا تھا آپ کا اپنا میزائل ٹیکنالوجی کے اوپر، آپ اس کی ایکوریسی کے اوپر کام کر رہے تھے، اس کو صحیح معنوں میں جس طرح ٹارگٹ کرنا، اور پھر آپ کی اپنی جو اسٹریٹجی ہوتی ہے اس کے حساب سے جس طرح کا جو آپ کو میزائل چاہیے وہ اس کے حساب سے اس کو آپ ایڈجسٹ کرتے ہیں، اور اسی طرح آپ نے وہ مختلف طرح کے تجربات کیے۔ اینڈ آئی کین سمپلی سے کہ آج کا تجربہ، اسپیشلی آج کے دن کی اگر مناسبت سے دیکھا جائے کہ آج ہی آپ کے ملک کے اندر کو پچھلے 6 دنوں کے لیے 40 ممالک کے مختلف جو نیول کے جو وفود آئے ہوئے ہیں،
اور وہاں جو ٹریننگ ہو رہی ہے اور وہاں جو ایکسرسائزز ہو رہی ہے اور میرنگ اپ ایکسرسائزز اور سارا کہ بالکل اسی تناظر کے اندر دیکھا جائے تو میں سمجھتا ہوں اٹ از بڑا ایک پازیٹیو فلپ ہے اور ایک بڑا کلیئر میسج ایکچولی آپ نے دیا ہے پوری دنیا کو کہ لک دس از ایگزیکٹلی وٹ پاکستان میزائل ٹیکنالوجی از، اس کے اوپر پاکستان کی مہارت، اس کے جو انجینئرز ہیں، اس کے جو ٹیکنیشین، اس کے جو سائنسدان ہیں، اور پھر آل دوز لوگ جو کہ اس کو ہینڈل کرتے ہیں، they are extremely expert and I think we should be really proud of all of them in a way. ٹھیک ہے. اچھا سر، دوسرا یہ بھی ایک بڑا پاکستان کے لیے ایک ہم اگر سمجھے اعزاز کی بات ہے کہ پاکستان کی جو فوج ہے وہ ترکی کے ساتھ جنگی مشقیں شروع کر رہی ہیں، تو یہ بھی ایک عالمی سطح پر آپ سمجھتے ہیں کہ ایک بڑی کامیابی ہے پاکستانی فوج کے لیے، اور جو دشمن ہمارے خلاف تانے بانے بن رہے ہوتے ہیں ان کو بھی ایک منہ توڑ جواب ہے؟ جی بالکل ایسا ہی ہے. ترکی کے ساتھ تو آپ سمجھتے ہیں کہ بھلے ہم کہیں کہ ترکی اور پاکستان ویسے تو علیحدہ ملک ہیں، بٹ پریکٹیکلی سینگ کہ ہمارا ترک جو ہمارے بھائی ہیں ان کے ساتھ ہمارا دل دھڑکتا ہے، اور ترکی اور پاکستان بالکل ایک ہی ہیں. اور آپ یقین مانیے کہ اسلامی دنیا کے اندر اگر دیکھا جائے تو جو دو سب سے طاقتور ترین مسلح افواج ہیں تو اس کے اندر سرٹلی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ترکی اور پھر پاکستان ایک لحاظ سے آتے ہیں. اور پاکستان کو تو آپ یہ دیکھ لیجیے نا کہ ود لیسٹ بجٹ کے ساتھ، یعنی کہ $8 بلین کو ہارڈلی ٹچ کرتا ہے آپ کا بجٹ، اور آپ دنیا کی 10ویں جو ہے نا وہ مؤثر ترین فائری قوت کے اندر آپ کی مسلح افواج کو لیا جاتا ہے. اس سے بڑی اور بہتر کیا ایک لحاظ سے بات ہو سکتی ہے؟ آپ امیجن کریں، آپ ہیں 10ویں نمبر پہ ود $8 بلین کے ایکسپینس کے ساتھ، انڈیا 4تھے نمبر پہ ہے ود $75 بلین کے ایکسپینس کے ساتھ. سی دیر ایکسپینس، سی آپ کا اپنا مسلح افواج کا ایکسپینس، اور پھر آپ دیکھیں کہ آپ کس سے ایک لحاظ سے کس مقام پہ کھڑے نظر آتے ہیں. اور لائک وائز جب آپ مختلف طرح کی ایکسرسائز مختلف افواج کے ساتھ کرتے ہیں، اس سے پہلے چائنا کے ساتھ آپ کی ایکسرسائز ہو چکی ہیں، رشیا کے ساتھ ہو چکی ہیں، اچھا پھر لائک وائز اب جیسے آپ نے کہا ترکی کے ساتھ. سو وٹ ایک تو یہ تو ضرور میں آپ سے کہوں گا کہ آپ کی جو آرم فورسز ہیں ان کو میں سمجھتا ہوں کہ اوور آل جو پروفیشنلی سب سے بہتر یقین مانیے کہ گریڈ کیا جاتا ہے. اور دنیا کی ہر ملک کی فوج جو ہے وہ بالکل آپ کے ساتھ اوکے آپ کہہ سکتے ہیں کہ انفارمیشن ایکسچینج کرنا چاہتی ہے، آپریشنل اسٹریٹجی کے اوپر جانا چاہتی ہے. آپ نے دہشت گردی کو کس طریقے سے ٹیکل کیا، آپ نے انٹرنل تھریٹ کو، ایکسٹرنل تھریٹ کو کس طریقے سے آپ کی مسلح افواج نے ہینڈل کیا، وہ ساری اسٹریٹجیز کے اوپر آپ کے ساتھ چلنا چاہتی ہیں، کام کرنا چاہتی ہیں، ایکسرسائز کرنا چاہتی ہیں. اور ڈیفینیٹلی جب دو ممالک کی افواج اکٹھے ہو کے ایکسرسائز کرتے ہیں، ملتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، ایک تو ٹھیک ہے جی آرمی ٹو آرمی آپ کی انڈرسٹینڈنگ یا ایئر فورس ٹو ایئر فورس یا نیوی ٹو نیوی آپ کی انڈرسٹینڈنگ ایک لحاظ سے ڈیولپ ہوتی ہے. پھر کچھ چیزیں وہ ہیں جو آپ سے وہ سیکھتے ہیں، پھر کچھ چیزیں وہ ہیں جو ان کے ہاں آپ کو بہتر نظر آتی ہیں، ان کو آپ لے کر آتے ہیں. دین ایون اکوپمنٹ میں بھی ایٹ ٹائمز مختلف طرح کا ہوتا ہے، اور پھر اس اکوپمنٹ کو آپ اپنی آرم فورسز کے اندر انڈکشن کے پروسیس کے اندر آپ لے کر آتے ہیں، اور جس سے آپ کی فائری قوت کے اندر استعداد کار کے اندر بڑا بہتری ایک لحاظ سے آتی ہے. سر یہ بابر کروز میزائل 2-in-1 ہے، یہ زمین سے فضا تک اور پانی پر بھی جو ہے جس طرح سے خلاف ورزی ہوگی اس پر بھی ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں. تو پاکستان کی جو عسکری ساز و سامان ہے اس میں اس کو انکلیوڈ کرنا، اس میں شامل کرنا اور اس طرح سے اس کا کامیاب تجربہ کرنا، تو پاکستان کے لیے، پاکستانی ساز و سامان کے لیے کتنا سود مند ثابت ہوگا یہ کامیاب تجربہ؟ دیکھیے دس از ویری ویری امپورٹنٹ. اینڈ وائی آئی سے اٹ از ویری امپورٹنٹ بیکاز آپ یہ دیکھیں نا کہ بھلے ہم کہیں کہ جو بائیڈن کی وہاں پہ گورنمنٹ ایک سیاسی امریکہ کے اندر آ گئی ہے، لیکن ان کا ٹلٹ آپ دیکھیے اوور آل انڈیا کی طرف نظر آتا ہے. وائی؟ بیکاز انڈیا کو وہ فیس یوز کرنا چاہتے ہیں اگینسٹ چائنا. اچھا اسی کے ساتھ آپ جب یہ سچویشن ہوتی ہے، انڈیا اپنے آپ کو جس طریقے سے امریکن اکوپمنٹ سے، فرینچ اور جو دوسرے یورپین ممالک کا اکوپمنٹ ہے اس سے اپنے مسلح افواج کو اکوپ کر رہا ہے، تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہم اس سے کوئی بے خبر ایک لحاظ سے رہیں. نہیں، ہم مکمل طور پر نہ صرف یہ کہ باخبر ہیں، اور ان کی ہر موو کا ہمارے پاس میں سمجھتا ہوں کہ کاؤنٹر موجود ہے، بلکہ اس سے ہم ایک سٹیج ایک لحاظ سے آگے ہیں. چاہے وہ میزائل ٹیکنالوجی کی بات کرتے ہیں، چاہے اٹامک وار ہیڈز کی بات آپ کرتے ہیں، اور اسی کے ساتھ میں سمجھتا ہوں چاہے آپ زمینی دستوں کی بات کرتے ہیں، ایئر فورس اور نیوی کی بات کرتے ہیں، اینڈ دیٹ از واٹ اٹ از. اور اسی طریقے سے میں سمجھتا ہوں
آپ کی مسلح افواج بالکل ایک سانچے کے اندر ڈھلی ہوئی، دے انڈرسٹینڈ، ایک ساتھ کام کرتے ہیں. جی ایس ہیڈ کوارٹر ایک لحاظ سے آپ کا کام کر رہا ہے، آپ آپریشن اسٹریٹجی کے اوپر جاتے ہیں، آپ اوور آل چیک کرتے ہیں سارا کس طریقے سے کیسے آپ نے. فرینکلی اسپیکنگ آپ یہ تو نہیں کہتے کہ نہیں ہم انڈیا پہ اٹیک کرنے جا رہے ہیں، بٹ وی انڈرسٹینڈ کہ اگر انڈیا کسی طرح کی کوئی غلطی کرتا ہے تو اس کے لیے پھر معافی کوئی نہیں ہے انڈیا کو. اینڈ یس، پاکستان کی مسلح افواج اور پاکستان کے عوام وہ بالکل ان کو کسی طرح نہیں چھوڑیں گے، اور یہ جہاں جہاں وہ آنے کی کوشش کریں گے وہیں ان کو میں سمجھتا ہوں کہ مکمل اور مناسب ترین جواب دیا جائے گا. اور یہی کچھ آپ نے فروری 2019 کے اندر ایک لحاظ سے دیکھا تھا، وہ جو پلوامہ کا جو انہوں نے ڈرامہ کیا تھا، اور اس کے بعد جس طریقے سے انہوں نے کہا تھا کہ نہیں ہم نے تو بڑی سرجیکل اسٹرائک کی ہے اور ہمارے درختوں کو وہ نقصان پہنچا کے چلے گئے تھے. سو وی آر ایبسولوٹلی ریڈی. یہ آپ سے پوچھنے ہی والا تھا، جس طرح سے بھارت پاکستان کے خلاف یہ سارے معاملات کرتا ہے، پلوامہ کا آپ نے ذکر کیا، پھر اس کے بعد جو ہے وہ ابھینندن کے معاملات بھی آپ نے خود دیکھے کس طرح سے ابھینندن کو پاکستان کی جانب سے واپس دیا گیا، پھر کلبھوشن جادو کا ایک بڑا کیس ہے. تو بھارت جو ہے وہ پاکستان کے اگینسٹ اس طرح سے تانے بانے بنتا ہے، اور پاکستان جو ہے ہمیشہ سے سرحدی خلاف ورزیاں کرنے والوں کو منہ توڑ جواب دیتا ہے. تو یہ کب تک یہ بھارت چلتا رہے گا اس طرح سے معاملہ؟ میرا خیال ہے، میں خیال تو نہیں کہوں گا، یہ حقیقت ہے کہ جو انڈیا کی لیڈرشپ اس وقت کی ہے انتہائی کوہتا بھی اور کمپلیکس میں ان کو کہوں گا. بالکل وہ انفیریارٹی کمپلیکس کا شکار ہے. اور سرٹنلی اگر ایک شخص ہے جس کی کوئی اوور آل میں سمجھتا ہوں کہ اس کی وہ گرومنگ نہیں ہے، وہ پولیٹیکل گرومنگ نہیں ہے، وہ ایک جس طریقے سے گجرات 2002 کے اندر جس طریقے سے اس نے قتل و غارت گری کی مسلمانوں کی، تو بیسیکلی تو وہ انٹرنیشنل ٹیرورسٹ آپ اس کو کنسیڈر کیجئے نا. تو جو ایسا ہے جب وہ ٹھیک ہے سر، آپ نے ہمیں وقت دیا، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے پروگرام میں وقت دیا. ناظرین، اپنے آگے نئی سٹوری کی جانب موو کرتے ہیں، اور ایک نئی تحقیق جو ہے یہ ثابت ہو چکا ہے کہ سگریٹ پینے والے افراد میں کووڈ-19 کی جو علامتیں ہیں زیادہ تباہ کن ثابت ہوتی ہیں، اور ایسے افراد کے جو موت کی جانب جانے کے امکان ہیں وہ بھی زیادہ ہو جاتے ہیں. اور سائنسی جریدے تھوریکس میں کنگز کالج لندن کا یہ تحقیقی مقالہ شائع ہوا تھا، اور جس میں یہ دعویٰ کیا ہے کہ سگریٹ پینے والے عادی افراد کووڈ-19 کے زیادہ خطرے سے دوچار ہیں. اور اس تحقیق میں گزشتہ برس 24 لاکھ افراد کے طبی ریکارڈ کا جائزہ لیا گیا ہے. اور اس تحقیق سے حاصل ہونے والے اعداد و شمار سے یہ واضح طور پر یہ سامنے آتا ہے، یہ واضح ہوتا ہے کہ عام افراد کے مقابلے میں جو تمباکو نوشی کرتے ہیں ان میں کووڈ-19 کی علامات اور اس کی جو ہے وہ 14% زیادہ ہے، اور زیادہ خطرہ ہو جاتا ہے سگریٹ پینے والے افراد جو تمباکو نوشی کرتے ہیں. اور ان لوگوں میں عام افراد کے مقابلے میں، یعنی کہ جو تمباکو نوشی نہیں کرتے، سگریٹ نہیں پیتے یا کسی طرح کا کوئی نشہ نہیں کرتے، نشہ آور چیز استعمال نہیں کرتے، ان کو کووڈ-19 جو ہے وہ 14% کم، اور جو سگریٹ پیتے ہیں یا تمباکو نوشی کرتے ہیں ان کو 14% زیادہ. اس تحقیق میں واضح طور پر کہا گیا ہے کہ ان کو کووڈ-19 کے جو اثرات ہیں یا اس کے جو خطرات ہیں وہ زیادہ ہو جاتے ہیں. 29% اور 10% سے زیادہ علامات کی اطلاع امکان 50% سے زیادہ تھا. ڈاکٹر فوزیہ اشرف صاحبہ ہمارے ساتھ پیتھولوجسٹ ہیں، انہیں سے اس ٹاپک پر بات کر لیتے ہیں. اس تحقیق کے بارے میں آپ کیا اپنے ویوز رکھتے ہیں؟ واقعی میں ایسا ہے جو سگریٹ نوشی، تمباکو نوشی کرتے ہیں یا کوئی بھی کسی بھی قسم کی کوئی ڈرگ استعمال کرتے ہیں تو کووڈ-19 اس پر زیادہ حاوی ہو جاتا ہے؟ جی السلام علیکم. جی بہت شکریہ مجھے مدعو کرنے کا اس موضوع پہ. اصل میں SARS-CoV-2 جو وائرس ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ سیویئر ایکیوٹ ریسپریٹری سنڈروم ہے. یہ وائرس اپنے نظام تنفس کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے، اور سموکرز جو ہیں وہ ان کا اثر پہلے ہی پھیپھڑوں پہ کافی ہوتا ہے. تو اس میں ابھی تک جو ہمارے پاس لٹریچر آیا اس میں کوئی واضح نہیں ہے کہ ان لوگوں میں انفیکشن زیادہ ہوتا ہے. ہاں البتہ یہ ضرور ہے کہ ایسے لوگ جن کو جو کہ تمباکو نوشی کرتے ہیں اور ان کے متاثرہ ہیں، ان کے پھیپھڑے تمباکو کے اثر سے، ان کے اوپر انفیکشن جب وہ کانٹریکٹ کرتے ہیں، یہ انفیکشن کووڈ انفیکشن ان کو ہوتا ہے تو اس کی سیویرٹی زیادہ ہوتی ہے، اس بیماری کی شدت زیادہ ہوتی ہے، اور ان کا جو ہے ہاسپٹلائزیشن ہونے کا چانس بڑھ جاتا ہے. اور یہ بھی دیکھا گیا کہ جب وہ ایسے لوگ جو کہ تمباکو نوشی کرتے ہیں اور ان کو کووڈ ہو جاتا ہے تو، اور وہ ہاسپٹل میں جب پریزنٹ کرتے ہیں تو اس وقت بیماری کی شدت ایسے لوگوں کی نسبت زیادہ ہوتی ہے جو تمباکو نوشی نہیں کرتے، اور ہاسپٹل میں آنے کے بعد بھی ان کا وینٹیلیٹر پہ جانے کا چانس زیادہ ہوتا ہے کیونکہ ان کے اندر آکسیجن کی کمی زیادہ ہو جاتی ہے. ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ اس چیز کو کلیئر کیجیے گا، چونکہ یہ اس طرح سے بھی یہ معاملہ ہے کہ جو تمباکو نوشی کرتے ہیں، سگریٹ پیتے ہیں، ان کے ویسے بھی
जो फेफड़े हैं वो कमज़ोर हो जाते हैं निकोटीन की वजह से, उनको वैसे भी सांस लेने में दुश्वारी का सामना होता है। अगर वो स्टेयर्स चढ़ते हैं या ज़्यादा पैदल चलते हैं तो उनको सांस लेने में भी, अगर कोविड नहीं है फिर भी सांस लेने में ज़्यादा मामला ख़राब हो जाता है। और अगर खुदा न खास्ता उस शख्स को कोविड हो जाए तो कोविड के दौरान भी सांस लेने में ज़्यादा तकलीफदेह होती है। तो ये दोनों का जो मिक्सचर है वो इसी वजह से कहा जा रहा है, आप समझती हैं कि अगर सिगरेट पीने वाले को कोविड हो जाता है तो ये दोनों मामला जो है वो मिक्स हो जाते हैं, उसको सांस लेने में दुश्वारी होती है और फिर उसके फेफड़े जो है मुतासर होते हैं। हाँ जी, कोविड जहाँ तक कोविड का ताल्लुक है वो मल्टी डिसिप्लिनरी उसका इफेक्ट है, उसका खाली फेफड़ों पे इफेक्ट नहीं होता। लेकिन क्योंकि ये वायरस आपके सांस लेने की वजह से अंदर जिस्म में दाखिल होता है और आप फेफड़ों के ऊपर असरअंदाज होता है, इसके अलावा और बाकी सिस्टम्स भी होते हैं जिनके ऊपर ये असरअंदाज होता है। हाँ, लेकिन जिन लोगों को तंबाकू नोशी की वजह से फेफड़े पहले से मुतासिर शुदा हैं उनमें एक एडिशनल इजाफी असर होता है कोविड इन्फेक्शन का, जिसकी वजह से उनको सांस लेने में मजीद दुश्वारी होती है और वो उनकी हॉस्पिटल जाने का चांस ज्यादा बढ़ जाता है और वेंटिलेटर पे पहुंच जाते हैं एज कम्पेयर टू दोज पीपल जो तंबाकू नोशी नहीं करते। ठीक है। अच्छा, और ऐसे ही इसी तरह बाकी कुछ ऐसी बीमारियां भी हैं, जिस तरह कुछ लोग जिनके शुगर है या हाइपरटेंशन है या जो 65 से ज्यादा जिनकी उम्र है, वो ऐसे लोग पहले ही कोविड के लिए ज्यादा मतलब उनके अंदर इजीली इन्फेक्शन हो जाता है। लेकिन अगर तंबाकू नोशी करते हो तो एक एडिशनल रिस्क फैक्टर बन जाता है वो। अच्छा, और उसकी शिद्दत ज्यादा होती है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये गालिबन र्यूमर ही है और मैं इस चीज को मैं आपसे डिस्कस करना चाहूंगा कि बहुत सारे मतलब जगहों से हमने सुनी है ये बातें, बहुत सारे लोगों से एक तरह का र्यूमर ही होगा ये कि जो ड्रग इस्तेमाल करते हैं, जो ड्रग एडिक्टेड हैं या तंबाकू नोशी करते हैं, तो ऐसी खबरें थी कि उनको कोविड-19 जो है वो असरअंदाज नहीं होता। नहीं, ऐसी बात नहीं है। अच्छा। ये तो वायरस है जिस इंसान के सिस्टम में एंटर हो जाएगा, ये डिपेंड करता है उसके इम्यून सिस्टम कैसे है। ड्रग एब्यूजर्स जो होते हैं उनका सिस्टम जो होता है निजाम मुदाफियत वो पहले ही कम होता है। अच्छा। और क्योंकि वो खास तौर पे जो आईवी ड्रग यूजर्स होते हैं जो कि इंजेक्शन के जरिए लगाते हैं, उनका भी जो है अगर वो कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं कोविड-19 तो उसमें भी शिद्दत ज्यादा होगी बीमारी की। ठीक है। अच्छा, जो अगर ड्रग एडिक्टेड हैं या तंबाकू नोशी करते हैं उनका इम्यून सिस्टम बेहतर है अगर, तो आप समझती हैं कि वो उस पर कोविड-19 जो है असरअंदाज नहीं होगा? अगर कोविड हो भी जाता है तो वो उससे अंदर इम्यून सिस्टम से लड़के वो खत्म हो जाता है। सवाल ये कि यहाँ पे इम्यून सिस्टम बेहतर होना चाहिए। बिल्कुल। ये हमारा वायरस जो है, वायरस तो इंसान की जिस इंसान में या जानवर में दाखिल होता है, ये उसी की मशीनरी को इस्तेमाल करके अपनी नस्ल को बढ़ाता है और फिर इतनी कॉपीज बना लेता है कि फिर वो अपने सांस के जरिए दूसरे लोगों तक मुंतकिल करता है। अगर हम इस साइकिल को तोड़ देंगे, जो कि 2-3 तरीकों से ही हो सकता है कि एक दफा आपकी वायरस एंटर हो गया आपके सिस्टम में, आपका इम्यून सिस्टम अच्छा है, कुव्वत मुदाफियत बहुत अच्छी है, तो वो बगैर किसी अलामात शो किए वो आपकी सिस्टम से निकल जाएगा और आप आगे ट्रांसफर नहीं करेंगे। अगर आपकी कुव्वत मुदाफियत अच्छी नहीं है तो वो आपकी जिस्म को इस्तेमाल मशीन के तौर पर इस्तेमाल करके अपनी नस्ल बढ़ाएगा वायरस और फिर आपकी सांस के जरिए दूसरे लोगों में मुंतकिल हो जाएगा। ठीक है। तो बिल्कुल इम्यून सिस्टम के साथ इसका गहरा ताल्लुक है। ठीक है। अच्छा, किसी सिगरेट पीने वाले शख्स को कोरोना वायरस हो जाता है तो क्या आप समझती हैं कि अगर उसका इम्यून सिस्टम नहीं है तो उसको फौरी तौर पर अस्पताल या उसको वेंटिलेटर की जरूरत पड़ सकती है? कोई जरूरी नहीं, ये इट डिपेंड्स ऑन द यानी हर बंदे का डिफरेंट होता है, पर्सन टू पर्सन वेरी करता है ये कि उसके कितने अरसे से तंबाकू नोशी कर रहा है, उसके फेफड़े कितने मुतासिर हो चुके हुए हैं। हाँ। और अगर तो वो अपना लाइफस्टाइल पे भी डिपेंड करता है। अगर तो सेडेंटरी लाइफस्टाइल है, ज्यादा एक्टिविटी नहीं है, ज्यादा उनका अपने सीट पे बैठ के काम करने का है और ज्यादा उनके चलने फिरने का नहीं है, एक्सरसाइज नहीं करते, तो उसमें शिद्दत ज्यादा होती है। और ऐसे लोग जो तंबाकू नोशी करते हैं लेकिन एक्टिव हैं और या तंबाकू नोशी किसी जमाने में करते थे आप छोड़ चुके हैं, तो उनमें डिफरेंट तरीके से इफेक्ट करेगा। चलें, ठीक है। डॉक्टर फौजिया अशरफ, पैथोलॉजिस्ट, आपका बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। नाज़रीन, यही है कि इम्यून सिस्टम बेहतर होना चाहिए। तंबाकू या किसी भी ड्रग एडिक्ट शख्स को अगर कोविड-19 होता है तो उसके चांसेस बहुत कम होते हैं उसके बचने के, वेंटिलेटर या अस्पताल मुंतकिल किया जा सकता है। प्रोग्राम बिग 7 में नाज़रीन हमें इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।